अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान दानिश मुराद आज आपकी खिदमत में एक और नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ है। चूँकि इंटरव्यूज़ के का एक सीरीज़ है और इस सीरीज़ के तसलसल को बरकरार रखते हुए मुख्तलिफ़ जो बलूचिस्तान की सियासी, समाजी, कबायली और जो दीगर शख्सियात हैं उनके जो है वो इंटरव्यूज़ करके हम अपने नाज़रीन तक, व्यूवर्स तक उनके ख़यालात पहुँचा रहे हैं। उसी इंटरव्यूज़ के जो सीरीज़ है उसके तसलसल को बरकरार रखते हुए आज हमने बलूचिस्तान की एक जानी-मानी शख्सियत अता खान काकड़ एडवोकेट को मदऊ किया है। आपका सर बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक़्त दिया। उनसे अता खान काकड़ एडवोकेट से हम आज कानूनी हवाले से और जो दीगर बलूचिस्तान की या जो क्वेटा की सूरत हाल है कानूनी हवाले से या दीगर जो सूरत हाल, चूँकि ये भी इसी मुआशरे के, इसी समाज के हिस्से हैं और इसी समाज में जो है वो पनपे हैं, बड़े हुए हैं, पढ़े हैं, तालीम हासिल की है। अता साहब, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक़्त दिया। सर, एक इंटरव्यूज़ की एक सीरीज़ है जिसे हम चला रहे हैं, क्योंकि बलूचिस्तान में ये इस तरह का पहले तो कोई इनिशिएटिव नहीं लिया गया। हमने पहली दफ़ा ये इनिशिएटिव लिया है कि बलूचिस्तान के जो लोग हैं उनकी आवाज़ को हम सोशल मीडिया, यूट्यूब और जो दीगर ज़राए उनके ज़रिए हम लोगों तक पहुँचा सकें। अता साहब, आपका ताल्लुक चूँकि शोबे लॉ से है, आप कानूनी माहिर हैं। बलूचिस्तान में बिलख़ुसूस बलूचिस्तान में ओवरऑल वैसे सूरत हाल पाकिस्तान की, लेकिन बलूचिस्तान में ये एक जुमला ज़्यादा कहा जाता है कि खुदा किसी के दुश्मन को भी कोर्ट कचहरी के चक्कर न लगवाए। कोर्ट कचहरी तो वो जगह है जहाँ से इंसाफ मिलता है, जहाँ अदल और जो है वो इंसाफ का बोलबाला होता है। लेकिन क्या वजह है कि लोग अपने दोस्त तो दोस्त दुश्मन के लिए भी ये दुआ करते हैं सर? सबसे पहले मैं आपका मशकूर हूँ और आपकी मेहनत को, आपकी इज़्ज़त को, आपकी अच्छी सोच को और ये जवान टैलेंट को सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह। दानिश, आपने हमें बहुत प्यार दिया है, मोहब्बत दिया है। यकीनन ये आपकी हौसला है और आपकी हिम्मत है। सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान दुनिया का खूबसूरत तरीन खिता है। सियासी हवाले से, माशी हवाले से, अदालती हवाले से। यहाँ पर हमने जब आज़ादी हासिल किया तो ये दो हिस्सों में तकसीम था। एक स्टेट था कलात और दूसरा हिस्सा ब्रिटिश साइड पे था जो पश्तून बेल्ट था। हालांकि उसके बाद जो इंज़माम किया गया है पाकिस्तान को, उसने एक्सेप्ट किया गया। उसके बाद हमारी बदकिस्मती ये रहा है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो लीडरशिप था वो एक अजीम लीडर था, उसमें कोई शक नहीं था। मैं खुद इससे वो जो ना वो हूँ, क्योंकि कायद आज़म बज़ाते खुद वो जो ना प्रोफेशनल वाइज जो ना वो वकील था, हमारे शोबे से रिलेटेड था। उसके बाद बदबख्ती ये रहा कि हमारी सियासी फुकदान की वजह से हमें बहुत पीछे जाना पड़ा। हालांकि हमारे साथ बहुत अच्छे अच्छे सियासतदान थे, उसको उसकी बात न माना गया है, जिसकी वजह से हमें सियासी मारदार का जो ना शिकस्त होना पड़ा। उसके बाद फिर हालात चेंज होता रहता। बलूचिस्तान को अल्लाह ताला ने जो हुसन दिया है वो हैरान कुन हुसन है। अल्लाह पाक ने बहुत रहम किया इस सूबे पर, लेकिन बदबख्ती कुछ और है कि वफाक ने हमें अपना सूबा नहीं समझा है। अब मैं आपको बताता हूँ, क्वेटा दारुल से कैपिटल सिटी है। कैपिटल सिटी से सिर्फ 1 घंटे की मुसाफत पर आपको मच बोलान नजर आएगा, जो गर्मी की शिद्दत है, सिपी नजर आएगा। आप कैपिटल सिटी में बैठकर 1 घंटा जो है ना आप ज़ियारत की तरफ जाओ, आपको ठंडा मौसम मिलेगा, बर्फ मिलेगा। ये दुनिया के किसी खिते में इस तरह नहीं है। हालांकि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को, बिलखसूस बलूचिस्तान को 4 मौसम दिया हुआ है। जहाँ पर हमारी सब्जी खत्म होती है वहाँ से अरनाई से शुरू होता है, जहाँ से अरनाई खत्म होती है फिर मुस्लिम बाग जो क्वेटा क्लासिफला शुरू हो जाता है। अब ये हुसन आप कम समझते हो। इसके अलावा मादनियात पर नजर रखें, दुनिया के हर किस्म की मादनियात यहाँ पर है। अब संदक प्रोजेक्ट को उठाओ, रिकोडेक को उठाओ, जो हमारी सियासी लीडरशिप ने तबाह बर्बाद कर दिया है। हालांकि ये अगर हम खुद मेहनत करते थे, खुद वो करवा देते थे, कम से कम बलूचिस्तान को 50% तो मिल जाता था, बाकी नहीं तो 30% तो मिल जाता था। वो नहीं है हम लोगों में। वो हमारी माजरत के साथ जो असम्बली में बैठे हुए लोग हैं वो तो खुद अंगूठा छाप है। अब वो पश्तो में बोलता है स्पिन स्पिन मवाए कजवंत कबे स्पिन तवई रंग मवाए कजवंत के दासी खबर अदा। अगर ये बात है, अगर हम सच बोलेंगे तो हम सोफी, वकील और सियासतदान सारे जो है ना मर जाएंगे। उसको शहादत के सर्टिफिकेट देकर उसको फारिग कर दिया जाएगा। अगर हम सच नहीं बोलेंगे तो आने वाला जनरेशन हम पर लानत भेजेगा कि आपने ये क्या इंटरव्यू दिया है, क्यों सच नहीं छुपाया है। अब हम दो के दरमियान में है। सोफी हजरात को आपने देखा कि कितने शहीद हुए हैं। नासिर यूसुफ ये शहीद जो था वो बहुत खूबसूरत जर्नलिस्ट था,
कैमरामैन था 8 अगस्त शोधा में। और बलूचिस्तान का हिस्सा हर हवाले में जो है ना ज़्यादा खूबसूरत है। शोधा के हवाले से देखो, शोधा 8 अगस्त, यकीन करो उसमें जो शोधा चले गए वो हम कभी नहीं भूल सकते हैं। दुनिया की तारीख में ऐसा कभी मैंने नहीं देखा कि एक ही शोबे के 56 वकला शहीद किए गए हैं। ये जुल्म कहाँ है? और दूसरी बात यह है कि मैं माजरत चाहता हूँ, हमारे सूबे में, हमारे मुल्क में वकालत के साथ साथ अदालत बहुत ही कमज़ोर और गरीब है। उसकी वजह यह होता है कि अदालत वो इंसाफ नहीं दे सकता है जो देना चाहिए। अदालत को बोल्ड होना चाहिए, अदालत को सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डरना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर रातों रात कारोबार होता है, तो इसलिए अदालत भी खामोश है। अब आप सोचे, लाहौर हाई कोर्ट ने रातों रात, बल्कि इतवार के दिन जो है ना, एक सियासी लीडर के बेटे को जमानत दिया गया है। दुनिया की किसी तारीख में नहीं है। अगर है तो फिर सबके लिए करना चाहिए, फिर हफ्ता इतवार नहीं होना चाहिए। दूसरी बात है, वकालत से रिलेटेड है, मैं यहाँ पर जो जुल्म हो रहा है, जो हालात हो रहा है, खुदा की कसम कोई बर्दाश्त भी नहीं करता है। फिर भी हम बोलते हैं हम इस मुल्क का हिस्सा है, इस मुल्क पर हम कुर्बान है। शोधा 8 अगस्त जिसमें रहबर शहीद बाज मोहम्मद काकड़ जैसा बंदा कोठा शहीद किया गया है। अब आप खुद सोचो, ये जो क्रीम ऑफ सोसाइटी था उसको यहाँ से हटाया गया है। कल जो दहशतगर्दी हुआ था, अब्बा कोच पर के जवानों को शहीद किया गया। क्या ये कौन सा तरीका है? ये कौन सा इंसाफ है? अभी कहाँ से ला रहे हैं हम लोग? ये क्या हो रहा है? कभी अदालत ने ये पूछा है, सोमोटो लिया हुआ है कि भाई ये क्यों हो रहा है? हमारा इंटेलिजेंस कहाँ है? हमारे जो है ना अदारे कहाँ है? हम सिर्फ कुर्सी के हद तक है, कारोबार के हद तक जो है ना हम अदारे समझते हैं एक दूसरे को। अब 10 जवान को एक जगह पे शहीद करना कहाँ का इंसाफ है? उसके भी वो भी किसी के बच्चे थे, ठीक है, फौज में थे, जिधर भी थे, जहाँ पर जिस फील्ड में थे, पाकिस्तानी तो थे, मासूम तो थे, अपनी ड्यूटी तो दे रहे थे। लेकिन इसके ऊपर बैठे हुए लोगों से किसी ने पूछा है कि ये क्यों शहीद हुए हैं? आप किसी बाहर मुल्क में चले जाए, अगर एक पुलिस सिपाही शहीद होता है, मार देता है, तो वहां से पूरा कौम उठ जाता है। हमारी तो बदबख्ती है कि 4 साल हुकूमत के होने वाले हैं, उसके बावजूद जो है ना, ये पता नहीं कि वक्त कम है। वो 90 दिन तक तब्दीली कहाँ पर चली गई है, उसको इतना सोच समझ नहीं आ रहा है। मुझे अफसोस इस बात पर है कि झूठ बोलकर हम लोग आइन को भी धोखा दे रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को भी धोखा दे रहे हैं, और खुद को भी धोखा दे रहे हैं, और कौम को भी धोखा दे रहे हैं, जिसके लिए हमें बहुत ही अफसोस होता है। अब अदालतों की सूरत हाल उठाओ, 7-7 8-8 साल केसेस बड़े होते हैं, बंदे का पता ही नहीं लग रहा है। वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में लगता नहीं है, क्योंकि कंडेंसी ज्यादा है। भाई जजेस की जो मराहत है, जस्टिस की जो मराहत है, वो आप जरा देखिए, कितने कितने मराहत ले रहे हैं और काम कितना करते हैं। बस जिस पर अंके निकाल दिया, जिस पर नहीं निकाला उस पर नहीं निकाल सकता है, जो पावरफुल होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हाजिर नाजिर समझकर, दानिश भाई, यही आपकी सोशल मीडिया के थ्रू से ये कहना चाहता हूँ कि खुदा को मानो, मुल्क को संवारो। इस मुल्क को इस तरह नहीं होता है जैसे कर रहे हैं कि आप एक दौर था, नवाज शरीफ ने कहा था कि मुल्क संवारेंगे, आओ हमारे साथ खाना खाओ, वो पैसे कहाँ गया? उसके बाद फिर जरदारी, फिर इसके बाद जो है ना एक चीफ जस्टिस साहब, देखो अदालत का काम जो है ना क्या है, इसने क्या ना क्या शुरू किया था, डैम के लिए चंदे शुरू किया था। शर्म आनी चाहिए था इस तरह जस्टिस को जो डैम के लिए करवा रहे हैं। और वो डैम का पैसा कहाँ गया? कौन सा डैम बन गया उसके बाद? तो चीफ साहब ने जो पैसे जमा किए, वो पैसे कहाँ गए? किसी ने हिसाब किया है? बल्कि सबसे बढ़कर ये सोचना चाहिए कि जो नेब वाले हैं उसका हिसाब कौन करेगा? उसने उसका हिसाब कभी हुआ है? कभी आपने देखा है किसी का हिसाब हुआ है? ये सब कुछ अदालत के मरहूम मिन्नत है। अगर अदालत चाहे तो सब कुछ कर सकता है। अगर अदालत उससे भी पूछ सकता है कि भाई वो पैसे कहाँ गए जो आप लोगों ने जमा किए, और बंदे को जो हमारे सामने पेश कर रहे हो, ऐसा बेहुरमती से पेश करते हैं कि इंसान हैरान हो जाता है। लेकिन फिर भी उसके बाद जो रिकवरी हो जाता है थोड़ा बहुत, वो कहाँ गए? किसी ने पूछा ही से? बदबख्ती इस मुल्क का ये है कि जो भी आता है वो खा लेता है। कभी ये नहीं सोचता है कि ये ज़मीन हमारी है, ये वतन हमारा है, इस फ्यूचर में हमारे में है। अब उसके बाद आ जाओ नादरा में जो सूरत हाल है, एक का बंदा दूसरे में घुसा हुआ है, दूसरे का बंदा तीसरे में घुसा हुआ है। कोई अफगानी माजर आता है, कोई जो भी माजर है जहाँ से भी आ जाता है वो लोकल बन जाता है। अब लोकल वाले खुद जो है ना डिस्टर्ब है। अब इस इशू को उठाओ, अदालत ने कभी ये सोचा है कि भाई ये किस तरह निषाद कार्ड का, पहले तो ये मसले नहीं होते थे, अब क्यों आ रहा है?
پہلے جو ہے نا اس عدالتوں میں اسناد کارڈ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا. زیادہ سے زیادہ جو ہوتا تھا وہ سروس ٹریبونل میں ہوتا تھا کہ بھائی میرا ایج اتنا ہے، اتنا نہیں ہونا چاہیے، غلطی سے لکھا گیا ہے. اب آپ کو لوکل میں، اب آپ کو جو ہے نا اسناد کارڈ میں عدالت میں جا کر دے کے نا اتنے کیسز لگے ہوئے کہ پوچھو مت. بڑا کاروبار شروع ہو گیا تھا. نادرا والے نے جو ہے نا عارضی طور پر ان لوگوں کو جو ہے نا اسناد کارڈ دیے ہوئے، اس کے بعد جو ہے نا فارغ. وہ خود پیسہ اٹھا کر وہ بولتے ہیں 2 سال میں آپ جدھر بھی جانا چاہتے ہو، یورپ جانا چاہتے ہو، جدھر بھی جانا چاہتے ہو اسناد کارڈ پر جا سکتے ہو. اس کے بعد ہمارا کام نہیں ہے. لاکھوں روپے لیتے ہیں. میرے پاس بندے آئے ہوئے تھے، میں نے بولا یار یہ ہم نہیں کر سکتے، جاؤ. بولتے آپ نہیں کرتے، ابھی میں دکھاتا ہوں. آپ وکیل ہو کے اس طرح ہے نا. اس کے بعد وہی اسناد کارڈ لے کے آئے جو ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اور ڈیٹا بھی سارا آ رہا ہے. کیا نادرا والوں کے خلاف کسی نے کاروائی کی ہے کہ بھائی کیوں ہو رہا ہے؟ دانش بھائی، عدالت دنیا کا واحد وہ جگہ ہے. آپ نے بولا تھا کہ اللہ تعالیٰ کسی دشمن کو یہاں پر نہ لائے نا، لیکن وہ اس صورت میں دشمن کیوں آ جائے، دوست کیوں آ جائے، عدالت انصاف کا جگہ ہے. اللہ رب العزت نے لفظ الوکیل بھی ہے. اس کا مطلب کہ آپ وکالت کرو کسی کا. اب طریقہ کار کچھ الگ الگ ہے، کوئی انگریزی شکل میں ہے، کوئی اسلامی شکل میں ہے، کوئی کس شکل میں ہے. انصاف کے لیے آپ کو ایک بندہ ہونا چاہیے، اور وہ صاف ستھرا ہونا چاہیے، وہ بہادر ہونا چاہیے، اس سے صرف اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، باقی کسی کا نہیں ہونا چاہیے، اس میں لالچ نہیں ہونا چاہیے. اب ہماری اٹھاؤ، ہماری جسٹس صاحبان کتنے مراد لے رہے ہیں، ہمارے دوسرے مراد کتنے لے رہے ہیں. اب میں بتاتا ہوں، اسی سردی میں دیکھتا ہوں، اسی موسم میں دیکھتا ہوں نا، عدالت کبھی بند نہیں ہوتا ہے. لیکن آپ آ جاؤ، جو صورتحال ہے وہ آپ پریشان ہو جاتے ہیں. ضمانت کے لیے پیسے جمع کرو، ادھر بھاگو، نیشنل بینک جاؤ، ادھر جاؤ، ادھر جاؤ، پھر جب آئے گا ٹائم ضائع، پھر بند. کوئی طریقہ کار ہوتا ہے، ایک پروفیشن ہے، ایک ادارہ ہے، وہ چل رہے. ادارہ کو صرف ایک بندہ تو نہیں چلاتا ہے، اس کے لیے تو سارے ہونا چاہیے. پھر عدالت وہ جگہ ہے جہاں آپ کو انصاف دیا جاتا ہے. جبکہ آپ کو جب انصاف نہیں ملتا ہے تو پھر آپ کہاں جاؤ گے، آخر کدھر جاؤ گے؟ پھر تو قانون ختم. اور ہمارے ملک میں بدبختی یہ ہے کہ 2 قسم کے قانون ہے. آپ پریشان ہو گئے کہ یہ 2 پھر کہاں سے آ گئے، قانون تو سب ایک ہے. سب سے بڑا بدبختی یہ ہے کہ ہم انگریز کا کتاب جسے میجر ایکٹ کہا جاتا ہے، اسی پر رد عمل، اسی پر جو ہے نا عمل درآمد کرتے ہیں، جو کہ انگریز کا بنا ہوا ہے. اور یہ ملک پاکستان مارز وجود اس لیے آیا کہ وہ ہندو کے ساتھ جو رہے تھے، اس نے بولا کہ آپ نے ہندی نہیں بولنا ہے، اردو بولنا ہے، قومی زبان اردو ہونا چاہیے. اس پر لڑائی ہو گیا، اور اس کے بعد پاکستان کو انگریزوں کی اور ہندوؤں کی چوٹ سے نکال کر اپنا آزاد ملک تسلیم کر لیا گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے اس ملک کو ایک خوبصورت شکل میں جو ہے نا دنیا میں جو ہے نا دکھا دیا ہے. 1900 میرے خیال سے 63 تک پاکستان وہ ملک تھا جو ڈاکٹرز پرووائڈ کرتے تھے دنیا والوں کو، انجینئرز پرووائڈ کرتے تھے دنیا والوں کو، سب کچھ پرووائڈ کرتے تھے. لیکن بعد میں جب سیاسی حالات نے بگاڑ دیا حالات کو، جو ہے نا پھر ہمارا ملک ترقی کے بجائے نیچے ہوتے جا رہے تھے. اب یہ سب چیز کا انحصار صرف اور صرف عدالت پر ہے. اگر عدالت چاہے تو زرداری کا بھی حساب لے سکتا ہے، اگر عدالت چاہیے تو سب کا حساب لے سکتا ہے. اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ ایک بندے کا حساب ہو دوسرے کا نہیں. اس لیے ہمارے قانون ہمارے گرفت، اور میں نے کہا تھا 2 قسم کے قانون ہیں. وہ ایک یہ ہے کہ غریب کے لیے ہتھ کڑیا ہے، اور امیر کے لیے جو ہے نا گھر پر بیٹھے بیٹھے سب کچھ ماحول پرووائڈ کر دیتے ہیں. اگر قانون میں زرداری بھی مقروض ہے اور ایک غریب بندہ بھی مقروض ہے، تو دونوں کے لیے ایک جیسا حالات ہونا چاہیے. لیکن یہاں پر جیل میں بھی اے بی سی 3 کیٹیگریز ہے قیدیوں کے لیے. اے کے لیے الگ ہے، بی کے لیے الگ ہے، سی کے لیے الگ ہے. اے والے جو ہے نا پولیٹیشنز ہوتے ہیں، جو ملک کے خادم ہوتے ہیں، جو لوٹ مار بھی کرتے ہیں، اس کے بعد بھی عزت و احترام سے اس کو ماحول دیا جاتا ہے. باقی تو کرمنل ہوتے ہیں جو اندر ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ اور ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ہوتے ہیں. چلو یہ چیزیں آپ پرووائڈ بھی کرتے، پرواہ نہیں ہے. لیکن بدبختی یہ ہے کہ ملک کدھر جا رہا ہے، آپ نے جو ریکوری کی ہے وہ کدھر کیا ہے. اب میں ایک اور چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ایک سپاہی تھا، کوئٹہ سے گیا تھا کراچی. وہ ایک سیاسی لیڈر کی پناہ میں پولیس آفیسر بن گیا، اور ایسا آفیسر بن گیا کہ اس کے ذریعے ایسے معصوم لوگوں کا قتل کروایا گیا ہے کہ انسان کی سمجھ سے بالاتر ہے. اس کو کتنا پروٹوکول میں کورٹ میں پیش کیا گیا ہے.
قاتل تو قاتل ہوتا ہے، ایلیگیشنز ہے تو کورٹ میں آپ سامنا کریں، اگر نہیں ہے تو پھر سائڈ پر کر دے، بے شک باعزت بری کر دے. لیکن وہ تو ایک غائب تھا، بعد میں جو ہے نا پروڈیوس کر گیا جس کا نام انوار تھا جو کراچی کا. اس کے بعد کیا صورتحال بن گیا اب آپ خود سوچ سکتے، سوپی ہے، آپ سمجھتے ہیں. اگر عدالت صحیح انصاف کر لے دانش بھائی، آپ کا ڈپارٹمنٹ میں کالی بیڑیاں کتنی ہے آپ خود سوچو. آپ کے ساتھ ماسٹر ڈگری ہے، پروفیشنل ہے، آپ نے باقاعدہ ڈگری کر کے آئے ہوئے اس فیلڈ کو جوائن کی ہے، جبکہ دوسرے سائڈ پہ چائنا موبائل اٹھا کر کڈوں کے سامنے کھڑے ہیں، افسروں کی بے عزتی کرتے ہیں، بیوروکریٹس کے کرپشن کے وہ چیزیں دکھا دیتے ہیں کہ سمجھ سے بالاتر ہے. اور ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی بندے وہی 2 نمبر چائنا والا موبائل استعمال کرنے والوں کے لیے جو ہے نا ڈاکومنٹس اس کو مل جاتا ہے لیکن آپ کو نہیں ملتا ہے کیونکہ آپ پروفیشنل ہے. تو ایسی چیزوں کو تدارک کے لیے عدالت ہی ایک بہترین ذریعہ ہے. اس سے انصاف دلا دیتا ہے کہ بھائی آپ کیوں کروا دیتے ہیں. اس کو موقع بھی دیا جاتا ہے 342 جو ہے نا اس میں اس کو باقاعدہ طور پر موقع دیا جاتا ہے کہ اپنا صفائی پیش کرو. جب سارا سیٹ کمپلیٹ ہو جاتا ہے پھر اس کو موقع دیا جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا یہ ٹرائل سچویشن میں اوپر تو پھر اور صورت آتا ہے. وہ تو نوٹس ہے، آ جاؤ پیش کرو، کیا بنایا اس ہفتے پہ، یہ کرو وہ کرو، بعد میں ختم سب کچھ. تو بات یہ ہے کہ عدالت کے لیے عدالت انصاف کا جگہ ہے، احترام کا جگہ ہے، عزت کا جگہ ہے، لیکن ہم نے اپنے ہاتھوں سے بگاڑا ہے. یہاں پر اتنا صورتحال ہے، سائل اپنی درخواست اٹھا کر ادھر ادھر گھوم رہے ہیں. ایسا میں نے کیسز کیا ہوئے جو ضمانت ہم نے 2021 کی جون جولائی میں کیا ہوا ہے، ابھی تک اس کا کیس نہیں لگا ہے. میرے اپنے چمبر کے جو کیسز ہے، میں نے ایک پارٹی کا جو ہے نا ضمانت کیا ہے لیکن ابھی تک اس کا کوئی وہ تفتیش نہیں ہے، حال صورتحال کوئی نہیں بتا سکتا کہ کدھر ہو کیا ہو گیا. تو ایسی صورت میں عدالتیں بہت ذمہ دار ہوتے ہیں. پولیٹیشین آپ اٹھاؤ، ہر گلی میں دوسرا نیا نیا پارٹی بنا ہوا ہے، ہر گلی میں جو ہے نا الگ بندر لیڈر ہے، اتنے کارکن کتنے لیڈرز ہیں. اب ان صورتحال کو ذرا دیکھیں. پھر اٹھاؤ دہشت گردی ہو رہا ہے ملک میں، ہمارے انٹیلیجنس ادارے کہاں سوئے ہوئے ہیں، اس کو کیوں پتہ نہیں ہے کہ بارڈر کی اس طرف سے آ رہا ہے، اس طرف سے آ رہا ہے، ادھر ہے ادھر ہے. صرف یہ باخبر ذرا سے اطلاع ملی ہے. یہ باخبر کون ہے یار؟ اس کو تو ڈیٹیل دے دے کہ باخبر میں ہوں، آپ کون ہے. بس یہ باخبر ذرا نے اطلاع دی ہے کہ اس طرح ہو رہا ہے، ابھی اس طرح ہو رہا ہے، ابھی یہ کروانا چاہیے آپ لوگوں نے اپنے آپ کو. ایگزیکٹلی کاکڑ صاحب، آپ نے بالکل ڈیٹیل سے ساری چیزیں صورتحال بتائی. ہمیں کوئی کوشچن کرنے کا موقع ہی نہیں دیا آپ نے، ورنہ میرے کچھ کوشچنس تھے کہ میں وہ کر رہا تھا کہ میں پوچھوں گا آپ سے. البتہ آپ کے مطابق پولیٹیکل ویژن کا فقدان ہے یہاں پر، اسے ہٹ کر جو جس کا کام ہے لیکن وہ اپنے کاموں سے ہٹ کر دوسرے کام کر رہی ہے. جس طرح آپ نے سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ کا حوالہ دیا، اسی طرح آپ کے مطابق سچ کا فقدان ہے. بالکل اس پہ بھی ہم آپ سے ایگری کرتے ہیں اور 110% ایگری کرتے ہیں کہ سچ کا بالکل یہاں پر فقدان ہے. اور اس کے علاوہ بزنس کمیونٹی ہے، ٹریڈرز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، ڈاکٹرز ہیں، کوئی ایسی کمیونٹی نہیں ہے جو اس وقت کرنٹ سچویشن میں وہ احتجاج پر نہ ہو، وہ اپنے حق کے لیے نہ نکلی ہو. لیکن اس کے باوجود بھی مسائل جوں کے توں ہیں. عطا خان کاکڑ ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، ویورز جو ہمیں پوری سچویشن سے انہوں نے آگاہ کیا، تفصیلاً انہوں نے آگاہ کیا. ان کے مطابق عدالت جو ہے وہ عزت، احترام اور اس کا ایک اپنا تقدس ہے جس کا ہم احترام کرتے ہیں، اور اس کے احترام کی وجہ سے اب تک شاید کوئی ایسی چیز نہ ہوئی. لیکن یہ ہے کہ بلوچستان، بالخصوص بلوچستان کس لیے، چونکہ ہمارا تعلق، ہم دونوں کا تعلق بلوچستان سے، تو ہم بلوچستان کو فوکس ہی اس لیے کرتے ہیں کہ وی آر سن آف دا سوائلس. تو ہماری کوشش ہے کہ بلوچستان کے حالات بہتر ہوں ہر حوالے سے، چاہے وہ سیاسی ہو، سماجی ہو، قبائلی ہو، یا کوئی بھی ایسا شعبہ ہو. وہاں پر اگر کہیں بھی ایسا ہوتا ہے، عطا خان صاحب کے مطابق کہ جیلوں میں بھی جو ہے وہ کیٹیگریز بنائی گئی ہیں، اے بی سی، جہاں پر جو شاہی نظام ہے وہ وہاں پر چل رہا ہے. تو اوور آل سچویشن جو تھی عدالتی نظام، کورٹ کچہری سسٹم کے حوالے سے عطا خان کاکڑ صاحب نے تفصیل بتایا. عطا صاحب آپ کا میری اور میری ویورز کی جانب سے بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں اتنا وقت دیا اور اتنی قیمتی جو چیزیں ان سے ہمیں آگاہ کیا. تو ویورز اسی موضوع کے ساتھ یہیں پر آپ سے اختتام چاہیں گے. انشاءاللہ ایک نئے شخصیت اور ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. تھینک یو.